गैलीलियो गैलीली, आसमानों को छूने वाला इंसान। तारीख हमेशा इन लोगों की कहानियां सुनाती है जो वक्त के धारे को मोड़ देते हैं, और गैलीलियो गैलीली का नाम इन ही अजीम लोगों में शामिल है जिन्होंने दुनिया की नजर बदल कर रख दी। पाक भारत कशीदगी अमेरिका के बाद बरतानवी हुकूमत ने भी अपने शहरियों को पाकिस्तान और भारत का सफर न करने की हदायत जारी कर दी है। भारत का अपना प्लान किया हुआ पहलगाम हमले के बाद ताकत के जुनून में पागल मोदी सरकार और इसके सिक्योरिटी इदारों ने बिना किसी सबूत के पाकिस्तान पर इल्जामात आयद किए। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मुतहरिक कारकुन सनम जावेद के शौहर प्रोफेसर अतीक रियाज को कोट लखपत जेल से रिहा कर दिया गया है। इन्हें FIA ने एक हफ्ते कबल पैका एक्ट के तहत गिरफ्तार किया गया था। अदालत से जमानत मंजूर होने के बाद अतीक रियाज की रिहाई अमल में आई। पाकिस्तान ने अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल में भारत का घिनौना चेहरा बेनकाब कर दिया। पाकिस्तान ने सलामती कौंसिल को भारत के इश्तियाल अंगेज इक़दाम से आगाह कर दिया। पाकिस्तान की दरख्वास्त पर बुलाया गया पाक भारत कशीदगी के हवाले से अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल का अहम इजलास इख्तिताम पजीर हो गया। जापान ने आसमानी बिजली काबू करने वाली दुनिया की पहली टेक्नोलॉजी तैयार कर ली। जापान में हर साल आसमानी बिजली गिरने से $1.25 अरब से जायद के नुकसानात होते हैं। इन हादसात से निपटने के लिए जापानी साइंसदानों ने एक नई टेक्नोलॉजी तैयार की है, गैलीलियो गैलीली, आसमानों को छूने वाला इंसान। तारीख हमेशा इन लोगों की कहानियां सुनाती है जो वक्त के धारे को मोड़ देते हैं, और गैलीलियो गैलीली का नाम इन ही अजीम लोगों में शामिल है जिन्होंने दुनिया की नजर बदल कर रख दी। एक ऐसा शख्स जिसने अपने जमाने की सच्चाइयों को चैलेंज किया, जिसने आसमानों को खोजा और जमीन के राजों को दरियाफ्त करने की जुर्रत की। 15 फरवरी 1564 को इटली के शहर पीसा में पैदा हुए। जब गैलीलियो ने पीसा यूनिवर्सिटी में दाखिला लिया, इब्तदा में इसने तिब की तालीम हासिल करने की कोशिश की, लेकिन फिर इसकी दिलचस्पी रियाजी और फिजिक्स में बढ़ने लगी। ये वो लम्हा था जब गैलीलियो का सफर एक नए गैर रवायती रास्ते की तरफ बढ़ा। 1609 में जब उन्होंने अपनी दूरबीन के जरिए आसमान को देखना शुरू किया तो जो मुशाहिदात किए वो साइंस की तारीख का एक नया बाब थे। गैलीलियो ने सबसे पहले चांद की सतह पर मौजूद दागों और तराड़ों को दरियाफ्त किया और फिर मुश्तरी के चांद का पता चलाया। इन इंकिशाफात ने आसमानों के बारे में इंसानी फहम को एक नया रुख दिया। जब गैलीलियो ने अपनी तहकीक से ये नतीजा निकाला कि जमीन सूरज के गिर्द घूमती है, तो इसने इस नजरिए को सामने लाया जो कोपरनिकस के नजरिए के मुताबिक था। ये वो वक्त था जब साइंस और मजहब के दरमियान एक कश्मकश शुरू हुई। चर्च ने गैलीलियो के ख्यालात को कबूल नहीं किया और इसे काफर करार दिया। गैलीलियो ने अपनी तहकीक को सच माना और इसका दिफा किया, मगर चर्च ने इस पर सख्ती से पाबंदी लगा दी, इस पर मुकदमा चलाया। गैलीलियो की तहकीकात ने जदीद फल्कियात, तबीयत और साइंसी तरीकाकार की बुनियाद रखी। इसने तजर्बात के जरिए साइंसी तरीकाकार को फरोग दिया जो आज की साइंस का हिस्सा है। आखिरी वक्त मुश्किलात और जद्दोजहद से भरा था, मगर इसके दिल में सच की जुस्तजू और इल्म का शौक कभी कम नहीं हुआ। वो 8 जनवरी 1642 को वफात पा गया, मगर इसकी विरासत हमेशा के लिए जिंदा रही। आज हम इसके काम को सराहते हैं और उसे मुकाम देते हैं जिसके वो हकदार हैं। पाक भारत कशीदगी अमेरिका के बाद बरतानवी हुकूमत ने भी अपने शहरियों को पाकिस्तान और भारत का सफर न करने की हदायत जारी कर दी है। भारत का अपना प्लान किया हुआ पहलगाम हमले के बाद ताकत के जुनून में पागल मोदी सरकार और इसके सिक्योरिटी इदारों ने बिना किसी सबूत के पाकिस्तान पर इल्जामात आयद किए, जिसके बाद पाकिस्तान और भारत में एक नई कशीदगी ने जन्म लिया जिसकी लहर दुनिया भर में फैल चुकी है। इस मामले के बाद बरतानवी हुक्काम ने सफरी इंतबाह में अपने शहरियों को पाक भारत बॉर्डर और लाइन ऑफ कंट्रोल के करीब सफर करने से खबरदार किया। हुक्काम की जानिब से कहा गया है कि ये इलाके सिक्योरिटी खदशात के बिना पर खतरनाक हो सकते हैं। बरतानवी दफ्तर हार्जा ने शहरियों को मशवरा दिया है कि वो इस खित्ते का सफर मुलतवी कर दें जब तक हालात मामूल पर न आए। भारत और पाकिस्तान अपने अपने हिस्से में सरहद पर मजबूत फौजी मौजूदगी रखते हैं। बरतानवी एडवाइजरी के मुताबिक भारत और पाकिस्तान के शहरियों के लिए वाहिद सरकारी सरहदी गुजरगाह पाकिस्तान के सूबा पंजाब में वाघा और भारत के अटारी के दरमियान वाक़या है। हाजिर रहे कि इससे कबल अमरीकी महकमा खारजा की जानिब से भी अपने शहरियों के लिए भारत और पाकिस्तान की ट्रैवल एडवाइजरी जारी की जा चुकी है, जिसमें अमरीकी शहरियों को दहशतगर्दी और दीगर खतरात के पेश नजर एहतियात बरतने की हदायत की गई थी। एडवाइजरी में भारतीय शहर मणिपुर में तशद्दुद और जराइम के अलावा भारत में रेप के बढ़ते हुए वाकयात का भी तज़किरा किया गया था।
پاکستان تحریک انصاف کے متحرک کارکن سنم جاوید کے شوہر پروفیسر عتیق ریاض کو کوٹ لکھپت جیل سے رہا کر دیا گیا ہے۔ انہیں FIA نے ایک ہفتے قبل پیکا ایکٹ کے تحت گرفتار کیا گیا تھا۔ عدالت سے ضمانت منظور ہونے کے بعد عتیق ریاض کی رہائی عمل میں آئی۔ FIA سائبر کرائم ونگ کے مطابق عتیق ریاض کو اسما بخاری کی جعلی ویڈیو کے مبینہ اسکینڈل میں ملوث ہونے پر حراست میں لیا گیا تھا۔ ابتدائی تفتیش میں الزام عائد کیا تھا کہ وہ سوشل میڈیا پر جعلی مواد کی ترسیل اور پھیلاؤ میں ملوث رہے ہیں، تاہم عدالت سے ضمانت حاصل کرنے پر انہیں رہا کر دیا گیا۔ یاد رہے کہ PTI رہنما سنم جاوید اور ان کے شوہر کو پولیس نے ایک ہفتے قبل کوٹ لکھپت جیل کے قریب سے حراست میں لیا تھا۔ رپورٹس کے مطابق پولیس نے دونوں کو گرفتار کر کے نامعلوم مقام پر منتقل کیا تھا، جس کے بعد FIA نے عتیق ریاض کو تحویل میں لے لیا۔ سنم جاوید اس وقت 9 مئی کے احتجاجی کیسز کے سلسلے میں عدالتی کارروائیوں کا سامنا کر رہی ہیں۔ انہیں 8 فروری کو لاہور کی انسداد دہشت گردی عدالت میں پیش کیا گیا، جہاں عدالت نے ان کا جسمانی ریمانڈ مسترد کرتے ہوئے انہیں جوڈیشنل ریمانڈ پر جیل بھیج دیا۔ تھانہ اسلام پورہ میں درج مقدمہ نمبر 886 کے تحت سنم جاوید، عالیہ حمزہ، نازیہ بلوچ، انتظار حسین پنچوتا، 35 نامعلوم افراد پر ریاست مخالف نعرے بازی اور اشتعال انگیز تقاریر کا الزام عائد کیا گیا ہے۔ پولیس کا کہنا ہے کہ سنم جاوید سے مزید تفتیش جاری ہے اور مقدمے میں پیش رفت کی جا رہی ہے۔ پاکستان نے اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل میں بھارت کا گھناؤنا چہرہ بے نقاب کر دیا۔ پاکستان نے سلامتی کونسل کو بھارت کے اشتعال انگیز اقدامات سے آگاہ کر دیا۔ پاکستان کی درخواست پر بلایا گیا پاک بھارت کشیدگی کے حوالے سے اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل کا اہم اجلاس اختتام پذیر ہو گیا۔ اجلاس میں سلامتی کونسل کے 5 مستقل سمیت 15 ارکان شریک ہوئے۔ اقوام متحدہ میں پاکستان کے مستقل مندوب آصف افتخار کا کہنا ہے کہ پاکستان بار بار کہہ چکا ہے کہ پہلگام واقعے سے کوئی تعلق نہیں۔ بھارت کی جانب سنتاس معاہدے کو معطل کرنا عالمی قوانین کی خلاف ورزی ہے۔ پاکستان کی درخواست پر اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل کے بند کمرہ اجلاس کے بعد پاکستان کے مستقل مندوب آصف افتخار نے بریفنگ دی۔ آصف افتخار کا کہنا تھا کہ سنتاس معاہدے کی معطلی کا معاملہ بھی اجلاس میں اٹھایا گیا۔ انہوں نے کہا کہ پہلگام واقعے کی آزادانہ، شفاف اور بین الاقوامی تحقیقات میں تعاون کے لیے تیار ہیں۔ بھارتی اقدامات سے خطے میں امن و سلامتی کو شدید خطرات لاحق ہیں۔ آصف افتخار نے بتایا کہ پاکستان اپنی خود مختاری اور علاقائی سالمیت کے دفاع کے لیے تیار ہے۔ خطے کے ممالک کے ساتھ مسائل کو مذاکرات کے ذریعے حل کرنا چاہتے ہیں۔ ان کا کہنا تھا کہ تنازع کشمیر پاکستان اور بھارت کے درمیان بنیادی مسئلہ ہے۔ مسئلہ کشمیریوں کی امنگوں کے مطابق حل ہونا چاہیے۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ پاکستان نے سلامتی کونسل اجلاس سے مقاصد حاصل کر لیے ہیں۔ جاپان نے آسمانی بجلی قابو کرنے والی دنیا کی پہلی ٹیکنالوجی تیار کر لی۔ جاپان میں ہر سال آسمانی بجلی گرنے سے $1.25 ارب سے زائد کے نقصانات ہوتے ہیں۔ ان حادثات سے نمٹنے کے لیے جاپانی سائنسدانوں نے ایک نئی ٹیکنالوجی تیار کی ہے، جس کے ذریعے بجلی کے کوندنے کی سمت کو تبدیل کیا جا سکتا۔ یہ دنیا کی پہلی ایسی ٹیکنالوجی ہے جو بجلی کے کوندنے کو کنٹرول کرنے کی مکمل صلاحیت رکھتی ہے۔ یہ منصوبہ نپون ٹیلی گراف اینڈ ٹیلی فون کارپوریشن نے تیار کیا ہے، جس کا مقصد آسمانی بجلی سے ہونے والے جانی و مالی نقصان کو کم کرنا اور عوامی تحفظ کو بہتر بنانا ہے۔ اس ٹیکنالوجی کا تجربہ گزشتہ سال دسمبر سے 2 ماہ تک ہمادا سٹی شیمانے پریفیکچر میں کیا گیا۔ تجربے کے دوران ایک خصوصی ڈرون کو 300 میٹر کی بلندی پر طوفانی بادلوں کے درمیان اڑایا گیا۔ ڈرون میں نصب نظام نے بجلی کے ممکنہ اخراج کا مقام شناخت کیا، جس کے بعد زمین میں ایک سوئچ کے ذریعے اس کی سمت محفوظ مقام کی طرف موڑ دی گئی۔ اس ٹیکنالوجی میں استعمال ہونے والے ڈرون ایک خاص دھات سے بنی مضبوط جالی میں بند ہوتا ہے، جو بجلی کے اثر کو مخصوص حصوں تک محدود رکھتا ہے۔ روایتی طور پر عمارتوں پر اینٹینا نصب کر کے بجلی کو اپنی طرف مائل کیا جاتا ہے، لیکن یہ طریقہ ہر جگہ قابل عمل نہیں ہوتا۔ نئی ٹیکنالوجی زیادہ لچکدار اور محفوظ متبادل فراہم کرتی ہے، جو مستقبل میں شہروں، فیکٹریوں اور اہم تنصیبات کو بجلی گرنے سے بچانے میں اہم کردار ادا کر سکتی ہے۔